डियर फ्रेंड्स, अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन के मुताबिक लेडीज़ यानी ख़वातीन को रोज़ाना की खुराक में 100 कैलोरीज़ शुगर यानी चीनी की ज़रूरत होती है और 24 ग्राम्स यानी 6 टीस्पून की ज़रूरत होती है। और मर्द हजरात को, मेल्स को 150 कैलोरीज़ यानी 9 टीस्पून्स या 36 ग्राम्स शुगर की ज़रूरत होती है। और ज़्यादा चीनी के इस्तेमाल से मेडिकल रिसर्च के मुताबिक हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, वेट गेन, फैटी लीवर, क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन, हार्ट अटैक या स्ट्रोक के ख़तरात बढ़ जाते हैं। और 2017 की एक स्टडी के मुताबिक कॉफ़ी और चाय पीने के शौकीन हजरात 60% शुगर की कैलोरीज़ इससे हासिल करते हैं। सो इससे नाजरीन, शुगर, चीनी के नुकसानात, एक्सेसिव यूज़ के नुकसानात जो हैं वो सामने आते हैं। लेकिन एक होम्योपैथिक मेडिसिन जिसे सैक्रम ऑफिशिनल कहा जाता है, ये शुगर केन से तैयार होती है और इस शुगर केन से तैयार होने वाली मेडिसिन के फ़वाइद का मैं ज़िक्र करूँगा यहाँ पे, या उन अलामात का ज़िक्र करूँगा जिनमें इस मेडिसिन का, इस रेमेडी का इस्तेमाल मुफीद साबित होता है। ये मेडिसिन बेहतरीन एंटीसेप्टिक है, इन्फेक्शन और जिस्म में प्यूट्रिफिकेशन के अमल को रोकती है, हीलिंग के प्रोसेस को बेहतर करती है। यानी अगर कोई मरीज़ कहे कि मेरे जिस्म में हीलिंग प्रोसेस स्लो है, तो उसके लिए ये सैक्रम जो है होम्योपैथिक रेमेडी, ये बेहतरीन काम करती है। इसी तरह दिल के मसल लेयर्स, जिसको मस्कुलेचर ऑफ हार्ट कहते हैं, इसको मजबूत करने की खासियत रखती है। कार्डियोमस्कुलर ट्रबल्स की वजह से जो प्रॉब्लम पैदा होते हैं, उसके लिए ये मेडिसिन बेहद मुफीद है। जिस्मानी ताकत और वज़न को बढ़ाती है। अगर किसी में जिस्मानी कमज़ोरी हो और मरीज़ अक्सर शिकायत के वज़न की कमी हो, माएँ बच्चों को मतलब कहती हैं कि बहुत कमज़ोर हैं, तो ये मेडिसिन जो है वज़न को बढ़ाने के लिए और कमज़ोरी को दूर करने के लिए बेहतरीन काम करती है। इसी तरह एनीमिक कंडीशंस में हो, ऐसे मरीज़ जो एनीमिक कंडीशन में मुब्तला हों और असाबी कमज़ोरी, न्यूरोस्थीनिया का शिकार हों, उनके लिए ये मेडिसिन जो है एक बेहतरीन टॉनिक का काम करती है। और नाजरीन, मायोकार्डियल डिजेनरेशन में इसका कमाल है। ये मेडिसिन बहुत बेहतरीन काम करती है। ओपेसिटी ऑफ कार्निया, ये आँखों का प्रॉब्लम होता है, इसमें डिम विजन, अगर धुंधला दिखाई दे, यानी नज़र में धुंधलाहट हो, डिम विजन हो, तो उसमें सैक्रम बेहतरीन काम करती है। एसिडिटी स्टमक में, एनल इचिंग में ये बेहतरीन
یہ میڈیسن کام کرتی ہے۔ ایسے بچے جو کہ فیٹ ہوں، لارج لمبڈ چلڈرنس، پیوش، چڑچڑاپن جن میں بہت زیادہ ہو اور من موجی قسم کے ہوں، کوئی بات کسی کے نہ سنتے ہوں، ہر وقت شور شرابہ کرتے رہتے ہوں اور صحیح طور پہ نہ ڈنر کرتے ہوں نہ لنچ کرتے ہوں اور فضول قسم کی چیزوں پہ ان کی نظر پڑتی ہے اور اس کا استعمال کرتے ہوں، ایسے بچوں کے لیے بھی یہ میڈیسن بہترین ثابت ہوتی ہے۔ اس کی مریض کی ایک اور پہچان ہے کہ اس کا مریض عموماً شکایت کرتا ہے کہ اس کو ہر 7ویں دن یعنی آفٹر ایوری ویک ہیڈ ایک یا سر درد ہو جاتا ہے۔ اسی طرح پاؤں میں اوڈیما کی شکایت جو مریض کرتے ہوں کہ پاؤں میں سوجن ہو جاتی ہے، اوڈیما کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، ان کے لیے یہ بہترین میڈیسن ہے۔ ہومیوپیتھی میں جو شوگر کین سے سارکوز بھی سے کہتے ہیں، اس سے جو میڈیسن تیار ہوتی ہے ہومیوپیتھی طریقہ علاج میں، یہ ہومیوپیتھک مٹیریل میڈیکا میں شامل ہے۔ یہ بہترین کام کرتی ہے جن علامات کا میں نے ذکر کیا ہے، اور ڈاکٹر ہیرنگ کے مطابق کہ خواتین اور بچوں میں بہت سی کرونک ڈیزیز جو ہیں وہ شوگر کے زیادہ استعمال کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ شوگر کے استعمال میں احتیاط اور جو پیمانہ میں نے ویڈیو کے شروع میں بتایا ہے کہ جتنی لمٹ بتائی ہے، اس سے زیادہ شوگر کیلوریز جو ہے وہ ڈائٹ کا حصہ نہیں ہونی چاہیے، اس پہ سختی سے پابندی کرنی چاہیے۔ اور یہ دو علامات جن کا میں نے ذکر کیا ہے، اگر آپ کے قرب و جوار میں کوئی ہومیوپیتھک ڈاکٹر اچھا پریکٹیشنر موجود ہے تو اگر ان میں سے کوئی علامت پائی جائے تو اس سے مشورہ کریں اور اس میڈیسن کو یوز کریں۔ اس کو 30 طاقت میں استعمال کیا جاتا ہے، دن میں 3 خوراکیں پہلے استعمال کی جاتی ہیں، پھر ایسا 2 کر دیں، جیسے بہتری ہے 1 کر دیں، اور اگر طاقت بڑھانی ہو تو وہ کسی مشورے سے اس کو بڑھائیں۔ اور اگر آپ کے قریب میں یا اگر آپ کو اچھا ڈاکٹر نہیں ہے اور آپ ہم سے مشورہ کرنا چاہیں تو نمبر اسکرین پہ دیا ہوا ہے، آپ آن لائن وائس میسیج یا ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے واٹس ایپ پہ مشورہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں آن لائن میڈیسن سپلائی کرنے کا بھیجنے کا سلسلہ بھی جاری ہے، ملک کے مختلف حصوں میں اور بیرون ملک بھی کیپٹل ہومیوپیتھک کیور سے چینل کی وساطت سے کیپٹل ہومیوپیتھک کلینک اسلام آباد سے ادویات بھجوائی جاتی ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند رکھے، اور لیکن اگر آپ کو ہماری خدمات کی ضرورت ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔